बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों? खैरियत से हैं? मिजाज अच्छे हैं? आज का टॉपिक 4-5 दिनों गए थे मुलाकात को। आज का टॉपिक मैं शुरू करूंगा कराची से। कराची के मामलात ये गुज़िश्ता 2 दिन की बारिशों ने फिर गंभीर करे और ख़ास तौर से सुरजानी और नॉर्थ की साइड पे, नॉर्थ नाज़ाबाद, नॉर्थ कराची की साइड पे बहुत ज़्यादा तबाही आई। और इसमें जो सबसे तकलीफ़ देह अमल होता है ना, वो ये होता है कि अगर आप जमहूरियत में रह रहे हैं तो फिर आप अपने नुमाइंदों से ही तवक्को करते हैं कि वो बाहर निकलेंगे और आपका हाथ बटाएंगे और आपकी दुख तकलीफ़ को बांटेंगे। पीपल्स पार्टी से हमें अगर तवक्को होती तो उनको वोट दे दिए होते। उनसे तवक्को तो कभी कराची वालों ने की ही नहीं, लिहाजा उनको वोट भी नहीं दिए। MQM से कभी तवक्को बंदी थी, वो अब ख़त्म कर दी। वो हमारे वोट का इज़हार सामने है कि हमने किसको वोट दिया और किससे हमने तवक्कुआत बांधी। इस सिलसिले में कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, जैसे हम कभी डॉक्टर के पास जाते हैं ना, तो वो कहता है सब कुछ खाओ पियो, तुमको कोई तकलीफ नहीं। हालांकि हम बहुत बीमार होते हैं। वो आधा नफ्सियाती इलाज जो है ना, वो डॉक्टर की बात कर देती है हमारा कि यार तुम्हें कुछ नहीं है, बिल्कुल फिट हो, जाओ सब कुछ खाओ पियो। हमें खुद पता है हमें बुखार तेज़ है, हमारा खाने को दिल ही नहीं जा रहा, और फिर हमें ज़ाहिर बात है घर में जो परहेज़ी खाना वो पकता है। इसी तरह खान साहब से एक दरख्वास्त है। खान साहब से दरख्वास्त ये है कि खान साहब देखें, आज भी आपसे उतना ही प्यार है, बल्कि ज़्यादा है। जिस अंदाज से आपने 2 साल हुकूमत चलाई और सब कुछ किया, खान साहब कुछ नहीं कर सकते थे ना। आपकी सारी तरामीम आड़े हैं। हो सकता है खलाई मखलूक कराची के मामले में साथ ना दे रही हो सकता है अदलिया ना दे रही हो सकता है आप बहुत ज़्यादा कानून की बातदारी कर रहे हो। आपको ट्वीट करने से किसी ने रोका है? कश्मीर के लिए भी करते हैं ना आप। जब कश्मीर के लिए करते हैं तो कराची के लिए भी करते हैं। ये भी इंसान के बच्चे हैं। ये कोई मतलब एक ऐसी मखलूक नहीं है कि जिससे आप प्यार ना करें। और कुछ नहीं कर सकते थे। वो जो एक हमारा शहज़ादा गवर्नर हाउस के अंदर मुक़य्यद रहता है, इमरान इस्माइल, उसके पास आके बैठ जाते, कुछ लोगों से मिल लेते, सिर्फ अपने आप को हिसार में न रखते। सिक्योरिटी वाला हिसार नहीं कह रहा हूँ मैं सोच का हिसार कह रहा हूँ। आपने अपने आप को सोच के हिसार में बंद किया हुआ है। क्योंकि आपके जनरल सेक्रेटरी आमिर कियानी साहब आए थे, उन्होंने क्या किया? वो बेचारे वैसे ही सीधे साधे आदमी हैं, मरगला टाइप के। तो उन्होंने आके किया क्या? एक सेलेक्टेड लोगों से वो मिले हैं और उसके बाद वो चले गए। इवन उनको ये भी नहीं हो सका है कि वो नजीब हारून, जिनको आपने फोकल पर्सन मुकर्रर किया, उनसे रब्ता कर लेते, उनके साथ कोई, ठीक है नजीब हारून कल पहुँचे, लेकिन कोई उनके साथ जॉइंट सेशन उनका हो जाता। वो एक पाकिस्तान की हुक्मरान पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं। पर मैं चूँकि कराची के हवाले से बात कर रहा हूँ तो वो कर रहा हूँ। आपके जितने भी MNAs MPAs हैं, अलावा एक मुझे कभी फिरता हुआ नज़र आ जाता हलीम आदिल शेख, और एक आपका वो शहज़ादा आलमगीर है। वो इसलिए फिरता हुआ नज़र आ जाता है, वो पीछे जर्सी पहना हुआ होता है फिक्सेट की, वो पब्लिसिटी अपनी कर रहा होता है, नाम आपका ले रहा होता है, पर किसी तरीके से वो हमें कोई परवाह नहीं है। कराची की देखभाल आपके MNAs MPAs अलावा आपस की ग्रोहबंदी के और आपस की चक्कलिश के कुछ भी नहीं कर रहे। आपसे भी गिला यही रहा। पैकेज अनाउंस हुआ है, अल्लाह का शुक्र है। मेरी अभी किसी ज़रिए से बात हुई है और उन्होंने ये बताया है कि कल से इंशाल्लाह ऑन ग्राउंड काम शुरू होगा। पहले फेज़ में गुजर नाला, महमूदाबाद नाला और एक नाले का और नाम मुझे इस वक्त याद नहीं आ रहा। उन्होंने कहा पहले फेज़ पे इस पे काम होगा और वहाँ से एक तो ड्रेन्स जो चौक हैं सारी साफ़ की जाएंगी, और ड्रेन्स लाइन पे, बैंक पे जो इंक्रोचमेंट्स हैं उनको हटाया जाएगा। और सेकंड फेज़ पे फिर वो जो इलीगल इंक्रोचमेंट्स हैं सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक, उनको वो तोड़ेंगे और वहाँ से हटाएंगे वो। तो इन चीज़ों के हटाने के बाद शायद हालात बेहतर हो जाएं। लेकिन आपसे दरख्वास्त ये है कि कराची को अपना शहर समझें, गैरों का ना समझें। और CPEC के हवाले से आप पे बहुत ज़िम्मेदारियाँ आएंगी। आपको माफिया से लड़ना पड़ रहा है, मुझे एहसास है, लेकिन हम सबको एहसास है। लेकिन हमारा एहसास कौन करेगा, उसका भी ज़रा नाम पता बता दें आप। इस वक्त भी जहाँ गाड़ी में मैं बैठा हूँ, वहाँ पे टोटल गाड़ी कीचड़ से भरी हुई है, टूट फूट का शिकार है। बहरहाल आपसे तवक्को थी, शेयर कर ली दोस्तों से, साथियों से। लेकिन सबसे ज़्यादा दुख हकीकत है मुझे ये MNAs MPAs जो शहज़ादे हैं, उसमें कोई भी हो, वो मुझे ग्राउंड पे नज़र नहीं आते। उनकी नज़र ना आने की बहुत सारी वजूहत हैं। जैसे हमारे एक MPA हैं, नाम नहीं लूँगा इस वक्त उनका, PTI के
اور میرے رہائش کے قریب ہی ان کا حلقہ شروع ہو جاتا ہے. یہ حلقہ تو خیر بلال غفار صاحب کا ہے. وہ سنا ہے کہ سوات کے رہنے والے ہیں. اب وہ ہر 12-15 دن کے بعد 2-4 دن کو سوات جاتے ہیں. تو خان صاحب آپ کو کراچی میں کوئی کراچی کے رہنے والے ایم این ایز ایم پی ایز نہیں ملتے تھے؟ شارٹیج تھی. بے شک آپ پختون لیتے، بے شک آپ سرائکی لیتے، ہمیں قومیت سے کوئی غرض نہیں ہے. کراچی کا رہائشی تو ہو، کراچی کے مسائل تو سمجھے. یہ اگر آپ نے ایسے لوگ لیے ہیں کہ جن کا کراچی سے علاوہ ووٹ لینے کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، تو پھر یہ حال تو معذرت کے ساتھ خان صاحب ہوگا، آگے بھی ہوگا. ہمیں بلکتے رہیں گے، روتے رہیں گے. آپ بے شک اللہ کرے گا سینٹ کا الیکشن بھی جیت جائیں گے، آپ وہاں قانون سازی بھی کر سکیں گے، لیکن بندوں کی ذہن سازی تو نہیں کر سکتے نا. خان صاحب اس کو بھی تھوڑا سا کریں، اور کوشش کریں اگلے الیکشن میں کراچی سے کسی کو بھی آپ ٹکٹ دیں، لیکن وہ کراچی کا مستقل رہائشی ہو. اس کے آباء و اجداد بے شک وہ بھارت کے رہنے والے ہوں پرانے، یا وہ سوات کے رہنے والے ہوں، یا وہ ٹمبکٹو کے رہنے والے ہوں، کہیں کے ہوں، لیکن کراچی کا درد سمجھے، کراچی میں رہتا ہو. آپ خود لوکل سیلف گورنمنٹ کی پہلے بڑی بڑی دلیلیں دیتے رہے ہیں، آپ خود لوکل پولیس کی دلیلیں دیتے رہے ہیں. جب اتنی دلیلیں آپ نے دے دیں تو باقی رہ کیا گیا؟ اب آپ اس دلیل پر خود نہیں عمل کریں تو میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ بس آپ سے امید باندھ سکتا ہوں، آپ کو دعائیں دے سکتا ہوں، آپ کو درخواست کر سکتا ہوں. آپ حاکم اعلیٰ ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلنا چاہتے ہیں. یقیناً بہت ساری رکاوٹیں ہیں، لیکن آپ حکومت میں، آپ اپوزیشن میں نہیں ہیں. یہ بیانیہ بہت عرصے دلوں کو نرمائی نہیں دے گا. اور میں نے جیسے عرض کیا، میں سیلز کا کام ہے، میں ساتھیوں کو بتا رہا ہوں کہ میں گزشتہ 10-12 دن سے اس طرح کی کوشش کر رہا تھا کہ لوگوں کی رائے معلوم کروں. پہلے میں نہیں کرتا تھا. تو مجھے پتہ یہ لگا کہ وہ لوگ جو خان صاحب کے ووٹر تھے، دیکھیں جو کم عقل آدمی ہوتا ہے، جو کم تعلیم یافتہ آدمی ہوتا ہے، جو معاشی طور سے کمزور آدمی ہوتا ہے، پہلے اس کو فکر ہوتی ہے اپنے گھر کی، اس کے بعد وہ فکر کرتا ہے کسی آگے جگہ کی. تو ان بیچاروں کا جو حال ہے، روزگار، مہنگائی، گٹر، سڑکیں ٹوٹی ہوئی. میں ایک گیا خرم شیر زمان صاحب کے حلقے میں، وہاں پہ پتہ لگا کہ انہوں نے وہاں کے مقامی لوگوں نے بتایا کہ وہاں منشیات بھی کھلے عام بک رہی ہیں، وہاں باقی چیزیں بھی کھلے عام بک رہی ہیں، وہاں بہت برا حال ہے. اور اس شخص نے کہا کہ میں نے آپ کو ان خان صاحب کو ووٹ دیا تھا، اور آئندہ میری توبہ، میں اب کسی کو بھی ووٹ نہیں دوں گا. یہ وجہ نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی نواز شریف پاپولر ہو جائے گا، لیکن آپ کا لیے مسئلہ آئے گا. اور دوسری چیز نواز شریف کو واپس لانے والی بات ہو رہی ہے، وہ تو کل بلال اپنا شہزاد اکبر صاحب نے رات کو ایک پریسر میں کہہ دیا، وہ میں نے شیئر کیا تھا سوشل میڈیا پہ، کہ نواز شریف کے متعلق آپ خلائی مخلوق تو اصل میں ہیں. آپ محکمہ زراعت سے رابطہ کریں. مریم نواز کو ہم نے اس لیے سلوٹ دی ہوئی ہے کہ ہمارے یہاں عورتوں کو وہ مان دیا جاتا ہے، تھوڑا سا احترام کیا جاتا ہے. تو سر جی ذرا یہ بتاؤ، عورتوں کو آپ کرپشن کی اجازت دیتے ہیں؟ اس میں وہ فیمیل کارڈ کھیل جائیں، صحیح ہے. مطلب آپ سے یہ امید نہیں تھی کم از کم شہزاد اکبر صاحب، آپ اس طرح کی گفتگو کریں گے کہ عورتوں کی وجہ سے ان کو جیل میں نہیں ڈال رہے، تو پہلے کیوں ڈالا تھا؟ آپ کمزور پڑ رہے ہیں. کس کے آگے پڑ رہے ہیں یہ آپ بہتر جانتے ہوں کہ شہزاد اکبر صاحب آپ کمزور پڑ رہے ہیں. فی امان اللہ. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا.